सरकार लगातार एजुकेशन को लेकर नए रिफॉर्म्स करती हुई नज़र आ रही है। हाल ही में एक हुक्मनामा जारी किया है सरकार ने एजुकेशन को लेकर, ताकि सरकार की यही कोशिश रहती है कि तलबा को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलना चाहिए। अगर हम यूनिफॉर्मिटी की बात करेंगे तो इस साल जो हुक्मनामा जारी किया है सरकार ने, यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए, चाहे सरकारी स्कूल हो या प्राइवेट स्कूल हो, इनमें जो इनका जो सिलेबस है वो बिल्कुल यकसा होना चाहिए, ऐसा सरकार का कहना है। अब जो मुख्तलिफ स्टेक होल्डर्स इसको लेकर है, अब आज हम जानने की कोशिश करेंगे इस यूनिफॉर्मिटी को लेकर जो नया हुक्मनामा जारी किया है सरकार ने, इस नई पॉलिसी को लेकर क्या तासुरात हैं। तलबा भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो गवर्नमेंट ने यूनिफॉर्मिटी लाई है इस हवाले से इनका क्या कहना है, क्या जो मार्केट में बुक्स अवेलेबल है या नहीं, या ये इस वक्त अपनी पढ़ाई जारी रख रहे हैं कि नहीं है। बेटा आप कौन से क्लास में पढ़ते हो? 8th में पढ़ते हो। तो आपने नए बुक्स आपने लाए? नो सर, क्योंकि वो मार्केट में अवेलेबल ही नहीं है, तो लाए कहाँ से? क्यों आपने कोशिश नहीं की किसी भी जगह अवेलेबल नहीं है? यस सर, हम लोकल मार्केट में भी गए, हर एक गांव में गए हम बुक्स लाने के लिए, लेकिन कहीं भी जगह अवेलेबल नहीं है। तो इस वक्त आप स्कूल में क्या पढ़ रहे हो? स्कूल में हम वैसे ही पढ़ रहे हैं जैसे टीचर्स हमें कुछ एडिशनल पढ़ा रहे हैं, क्रिएटिव राइटिंग पढ़ा रहे हैं जो हमें बुक्स पे नहीं लिखे होता है। लेकिन कब तक हम ऐसे पढ़ेंगे? हमें अभी अपना सिलेबस स्टार्ट करना है, हमें भी अपना सिलेबस ख़त्म करना है, हमें भी मेमोराइज़ करना है। बुक्स के बगैर ये मतलब टोटल ऐसे पढ़ना है कि जैसे कलम के बगैर लिखना। बेटा आपका नाम क्या है? मेरा नाम अज़रा खुर्शीद है। कौन सी क्लास में आप पढ़ती हो? मैं 9th में पढ़ती हूँ। आपको भी बुक्स नहीं मिली मार्केट से? नहीं मिली मुझे बुक्स मार्केट में, और मेरा भाई जो है वो 5th में पढ़ता है, तो वो कोई जगह नहीं है जहाँ हम नहीं गए, लेकिन हमें बुक्स कहीं पे अवेलेबल मिली ही नहीं। और हम ये कहना चाहते हैं कि क्या ये गवर्नमेंट की नेगलिजेंस की वजह से हो रहा है कि हम नहीं पढ़ पा रहे हैं, हमारी एजुकेशन इतनी इफेक्ट हो रही है कि ये क्या रीज़न है कि हम बच्चे जो है हम इस शिकंजे में आ चुके हैं। तो हम ये कहना चाहते हैं। अब क्या मैसेज देना चाहती हो आप अपनी सरकार से? हम यही कहेंगे कि हम जो भी है गवर्नमेंट में, सेंट्रल गवर्नमेंट में जो भी हो रहा है, लेकिन उसका हमारे साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। हम सिर्फ बच्चे हैं और हमें अभी एजुकेशन की ज़रूरत है क्योंकि हम यूथ है इस कंट्री का। तो हमें चाहिए कि हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो हमें क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करे। और अभी तक हमारा सेशन मार्च से स्टार्ट हो चुका है और अभी तक हमारे पास बुक्स नहीं हैं। कुछ पेरेंट्स इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं जिनसे जानने की कोशिश करेंगे कि ये जो यूनिफॉर्मिटी इस वक्त गवर्नमेंट ने बुक्स को लेकर लाई है, इस सिलेबस को लेकर लाई है। अब कुछ पेरेंट्स, कुछ वालिदैन हमारे साथ मौजूद हैं, चले इनसे पूछते हैं कि क्या कुछ मामला है। क्या सुनाओ? अब्दुल रशीद। तो क्या रोज़ा सोपोर यम बुक्स अवेलेबल था गवर्नमेंटन, चूँकि सिलेबस बना वो यकसा गवर्नमेंट तो प्राइवेट स्कूलन ते, तो यम तो बुक्स वनसन अवेलेबल कुन जाए तो वनसन क्या मुश्किलात मा? एक्चुअली इस इनिशिएटिव गवर्नमेंट न्यू सह गो असल, चलो कोरुक डिसीजन न्यू सह बेनिफिशियल फॉर पेरेंट्स एंड फॉर स्टूडेंट्स। एक्चुअली सोचन कि स्टूडेंट खा बेनिफिशियल फ्यूचरस मज मिले तमिक मदद तुम कि नुकसान ग मदद अम लिहाज कि अगर अवेलेबिलिटी बुक्स प्रजा मतलब करिकुलर रोज ठीक सह प्रॉब्लम इन पढ़नस दौरान कह ब्रोकन मुश्किल गि कि सेशन लोग खत्म तक मगर बुक्स वन अवेलेबल, चाहे बुक शॉपन पे गो या बी कुछ जाए गो। अगर वो इनिशिएटिव न्यू कि ऐसा थो अवेलेबल बुक शॉपन पे कि स्कूलन मज थो या बी कह चीज़ थो कि मगर अवेलेबिलिटी गई सह फायदे तेल बच्चन खतर मगर ये वनस बच्चन खतर सो अवेलेबल कहें तुम मकल सेशन ते लोग खत्म गए एग्जाम्स वो नज़दीक, तो समिक फायदे क्या आव पत सह कह इम्प्लीमेंट कर तुथ कह डिसीजन नुन। तो तमी मूजूब वनो तुम कि अगर कह डिसीजन गवर्नमेंट न्यू तेल सह गो इम्प्लीमेंट जल्दी गन, अवेलेबिलिटी बुक्स गई बाकी कह चीज़ तुम या कह डिसीजन न्यू गवर्नमेंट सह गो सारे कि ठीक पे गन फॉलो अप। तो ये प्रैक्टिकली गोस ग्राउंड लेवल पे गोस मगर तमिक बसान कहें, तम लिहाज से परेशान। पेरेंट्स गसान कहीं बुक्स आने या बी चीज़ आने सह आसनी कि गसन तुम स्कूलस में स्कूल सर कनेक्ट गवर्नमेंट कोर्मुत ऐलान क्या करो असा यह गवर्नमेंट तुम गो तुम नश वो कस नश गो यह सोचे लायक। एज पेरेंट क्या रोज मैसेज सरकार? मैसेज कि अगर सह कह चीज़ इम्प्लीमेंट गो सह गई फॉलो अप तमिक ठीक पे गन, तम सह दिक्कत गई पेरेंटन गन या स्टूडेंट गई दिक्कत गई, तिहद सेशन गो जाय गन कहें। अगर वो डिसीजन न्यू ऐसे नी एग्जाम्स मार्च अप्रैलस मज तो समिक कोता नुकसान बच्चन पे गन सेशन लोग तुम खत्म तक वन रिजल्टस कुने वन बुक्स कुने यह प्रॉब्लम कर पे फायदे स्टूडेंटन खतर कि नुकसान। तुम कत क्लास बच पे? बस
4th بیٛاکھ چھِ پَران 5th تۄہہِ میلیٛایا یِم بُکٕس نہ کِہیٖنۍ حظ اَسہِ میلے نہٕ بُکٕس چھِنہٕ ایویلیبلٕے مارکیٹَس منٛز آلموسٹ کۭتٮ۪ن بُک شاپَن تۄہہِ پھیرِو تُہۍ سٲرسٕے سوپورَس منٛز یِم تہِ بُک شاپ چھِ تِمَن پھیرِ اَسہِ کُنے جایہِ چھِنہٕ ایویلیبل مطلب ہاف تہِ میلیٛاے نہ کِہیٖنۍ اَکھ بُک 2 بُک چھِ ایویلیبل سُہ گوٚو ناسَس برابر کیٛاہ مسیج روز تُہٕنٛدِس سرکارَس یہ سرکارَس اگر یِمو کوٚرُکھ یہِ اِمپلِمٮ۪نٛٹ اگر یہِ آرڈر کوٚرُکھ ایٹ لیٖسٹ یِمَن پَزِ اَتھ پرٛٮ۪کٹِکَل شیپ دِنۍ یِمَن پَزَن بُکٕس تھاوٕنۍ ایویلیبل مارکیٹَس منٛز سو دیٹ یِمَن پیرَنٹٕس یِم بَچہِ چھِ وٕنکٮ۪نَس یِمَن ہُنٛد ٹایم گژھِ نہٕ ضایع کینٛہہ ریناؤنڈ ایجوکیشنسٹ محترم اعجاز احمد مسعودی صاحب اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں اور سرکار کی جو ایجوکیشن کو لے کر جو نئی پالیسی آئی ہے آج محترم مسعودی صاحب سے جاننے کی کوشش کریں گے یہ جو نئی پالیسی آئی ہے اس پالیسی کو لے کر جو یونیفارمٹی گورنمنٹ لا رہی ہے سلیبس کو لے کر چاہے گورنمنٹ اسکول ہو یا پرائیویٹ اسکولز ہو اس کو لے کر کیا یونیفارمٹی لے کر آئی ہے چلیے جاننے کی کوشش کریں گے محترم مسعودی صاحب سے. مسعودی صاحب کیا کہنا چاہتے ہو آپ یہ جو سرکار ہے اس وقت ایجوکیشن کو لے کر انہوں نے اب یونیفارمٹی لانے کی کوشش کر رہی ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہو گے؟ دیکھیے جی جہاں تک یہ یونیفارمٹی کا تعلق ہے اسے کوئی بھی سپورٹ کر سکتا ہے لیکن اس کے لیے ایک لاہ عمل کی ضرورت ہے اس کے لیے ایک ترتیب ایک سوچ کی ضرورت ہوتی ہے ایک پالیسی کی ضرورت ہوتی ہے جو شاید ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ لیک کر رہی ہے جی. آپ دیکھیے اگرچہ گورنمنٹ کو یہ پالیسی فریم آؤٹ کر رہی تھی اس کے لیے ان کو پوری تیاری ہونی چاہیے تھی جو نہیں ہے. آپ دیکھیے پیرنٹس جا رہے ہیں کتابوں کے لیے دے آر ناٹ اویلیبل. ہر ایک پیرنٹ اس وقت غصے میں ہے گورنمنٹ کے خلاف بک رہے ہیں سب کہ اسکولوں کے خلاف پیرنٹس بکواس کر رہے ہیں. ہمیں اس میں کوئی لین دین نہیں ہے. گورنمنٹ نے بولا کہ آپ گورنمنٹ کی کتابیں لگاؤ بورڈ کو انہوں نے آرڈر نکالا. بورڈ حکام کو ان کو کہنا چاہیے تھا گورنمنٹ کو کہ کم سے کم ہمیں 1 سال دے دو تاکہ ہم پبلشنگ کا ورک کمپلیٹ کریں تاکہ ہم جو ضروریات ہیں ہمیں بیسک وہ ہم اس کے بعد ہم بورڈ کی کتابیں لگائیں گے. لیکن جلد بازی سے کام لیا گیا گورنمنٹ کی اور سے بھی بورڈ نے بھی اپنا مشورہ نہیں دیا اور اس وقت آپ دیکھو پورا کشمیر ہاہاکار کر رہا ہے کتابوں کے لیے کہیں پہ آپ کو بکس اویلیبل نہیں ہے. یہ ایک بہت بڑی پرابلم ہے. اس کے بعد جو آپ کہہ رہے ہیں کہ اس میں جو یونیفارمٹی ہے دیٹ از ویری امپورٹنٹ یہ ہم اس کا سپورٹ کر رہے ہیں. یہ جو NCERT پورے انڈیا میں لگ رہا ہے اب چاہے وہ CBSE اسکول ہو یا چاہے وہ بورڈ سے ریلیٹڈ اسکول لوکل بورڈ سے ریلیٹڈ اسکول دس اے گڈ پالیسی. ہر ایک بچے کو ایک جیسی ایجوکیشن چاہے وہ غریب ہو امیر ہو کس سوسائٹی سے تعلق رکھتا ہو ایک ہی ایجوکیشن اور اس سے بچوں کا جو دماغی توازن ہے وہ بھی برقرار رہے گا. آپ دیکھیے پرائیویٹ اسکول والے وداؤٹ کنسلٹنگ ایجوکیشن بہت باری کتابیں لگاتے تھے جو بچوں کا ذہنی توازن اس سے بگڑ جاتا تھا. لیکن جب ایکسپرٹس ملتے ہیں اس کے بعد وہ سلیبس کو فریم کرتے ہیں وہ ایج کے حساب سے دیا جاتا ہے کہ اس ایج میں کون سی کتاب بچہ پڑھے کتنا لوڈ لے سکے وہ ایکسپرٹیز کرتے ہیں فریم. تو اس سے یہ جو خود کتابیں لگانا کوئی ٹیچر خود کتابیں لگائے کلر خود کتاب والے خود کتابیں لگائے یہ بچوں کے لیے ٹھیک نہیں ہے. گورنمنٹ پالیسی کو ہمیں سپورٹ کرنا چاہیے. ہر ایک کے لیے آسان کتاب فرسٹ میں جو کتاب بچے کو چاہے وہی اس کو تو یہ گورنمنٹ ہی کر سکتی ہے پرائیویٹ آرگنائزیشن ایسا نہیں کر سکتی ہے. لہٰذا ہمیں گورنمنٹ کو سپورٹ کرنا چاہیے لیکن گورنمنٹ کو کوئی بھی پروگرام لانچ کرنے سے پہلے یہ سوچنا چاہیے کہ کیا واقعی اس کے لیے تیار ہے اس پروگرام کے لیے یا نہیں. یہ گورنمنٹ سے ہم ناراض ہے کہ اگر ان کو اس سال تیاری نہیں تھی اس پروگرام کو لانچ کرنے کی تو انہیں 1 سال رکنا چاہیے تھا جب تک پبلشنگ کمپلیٹ ہوتی جب تک پورا لاہ عمل کمپلیٹ ہوتا اور اس کے بعد ان کو یہ آرڈر کاپی نکالنی تھی. اچانک سے آرڈر کاپی نکالنا اب دیکھیے کھلبلی بچی ہے پورے ایجوکیشن سسٹم میں خاص طور پہ جموں کشمیر جہاں پہ علاج کیا گیا پیرنٹس بھی پریشان اسکول والے پریشان بچے پریشان ہر ایک پریشان ہے کتابوں کے لیے ترس رہے بچے دے آر ناٹ اویلیبل. تو اس کے خلاف ہے ہم گورنمنٹ نے جو کتابیں لگائی اس کے خلاف ہم نہیں ہے. ہم اس کا سپورٹ کریں گے ہمیشہ. گورنمنٹ کا سلیبس لگنا چاہیے برابر 1st سے لے کر 10th تک. اس میں ہمارے بچوں کی جو صحیح پرورش ایجوکیشن میں وہ ہو جائے گی اور ہمارے بچے مینٹلی فزیکلی اسپریچولی ڈیولپ ہو جائے گی. یہ اچھا سلیبس ہے NCERT کا میں اس کا سپورٹ کر رہا ہوں. لیکن جو گورنمنٹ نے پالیسی اپنا اچانک انہوں نے ٹھوس دیا یہ اچھی پالیسی نہیں ہے. اور گورنمنٹ کو چاہیے کہ وہ ہر سال دیکھے کہ جو نئے تجربات جو نئی فلاسفی جو نئی سائیکالوجیکل پوائنٹس ورلڈ میں آ رہے ہیں ڈیولپ ہو رہے ہیں وہ اپنی کتابوں میں بھر دیں. پرانی کتابوں پہ زیادہ وہ یہ بھروسہ نہ کرے. مسعودی صاحب جاتے جاتے آپ سے آخری سوال جاننے کی کوشش کریں گے کیونکہ آپ نے کہا کہ نان اویلیبلٹی ہے ان بکس کی.
जो वैकेंट क्लासेस है इस वक्त, क्योंकि बुक्स अवेलेबल नहीं है, आपके जो टीचर्स हैं वो बच्चों को क्या वहाँ इस वक्त वैकेंट क्लास में पढ़ा रहे हैं? हर एक स्कूल इसके बाद जब परेशानियाँ होती है, जब एनआरकी लॉलेसनेस होती है स्टेट में किसी भी फील्ड को लेकर, तो इस एनआरकी से लॉलेसनेस से निकलने के लिए, इस बेड लैब से निकलने के लिए हमारे पास भी एक पॉलिसी होती है। हमने क्या किया, हमने फ़िलहाल अपने लिए स्कूल के लिए टीचर्स को सेट्स दे दिए। टीचर्स खुद वो ऑब्जर्व कर इसके बाद बच्चों को वो जो अपनी किताबों से फ़िलहाल पढ़ा रहे हैं, और बच्चों का 1 घंटा भी हम ज़ाया नहीं करें, एक दिन भी ज़ाया नहीं करें। बच्चे पढ़ रहे हैं, ये एक किस्म का गवर्नमेंट को आप हेल्प दे रहे हैं। वरना पेरेंट्स सारे स्ट्रीट्स में आएंगे, लाल चौक जाएंगे, बोर्ड हुकाम के खिलाफ एहतजाज करेंगे। लेकिन हमें पता है कि बोर्ड हुकाम भी इसमें क्या कर, उनको अचानक गवर्नमेंट से आर्डर आया और इनको लाज करना पड़ा, क्योंकि वो गवर्नमेंट आर्डर को रद्द तो नहीं कर सकती थी। लिहाजा इस वक्त हम बोर्ड हुकाम को हेल्प कर रहे हैं। हम बच्चों को लास्ट ईयर किसी के पास किताब है, किसी गवर्नमेंट टीचर के पास कोई किताब थी, हमने वो लाई इकट्ठे करके, और बोर्ड हुकाम को भी हेल्प मिल रहा है हमारे, इससे क्राइसिस नहीं उठ रही है, और दूसरी तरफ हम बच्चों को भी इनका वक्त ज़ाया नहीं कर। बहुत बहुत शुक्रिया। युस गवर्नमेंटन अख फैसला अख न्यू यम बुक्सन खतर, सह वारिया असल स्टेप, सोरे गो कुनै अच्छा है। मगर मसले अख चीज़ यम गवर्नमेंट बुक्स यम अवेलेबल मार्केटस मज कहीं, तम पत यम पेरेंट्स गसान मार्केट तत अवेलेबल गसान, तम पत बच्चस यह स्कूलस मज जरूरी, तमन पर्न जरूरत, तमन किताब ब्रोह कन थावने, तमे पे सन उस्ताद कराम तम पर्नावन। मगर मसला अख चीज़, बच्चे करान सफ़र, पेरेंट्स करान सफ़र, वन कि मार्केटस मज बुक अवेलेबल कहीं, अस तो कोर पत तहकीक, अस तो वुच यह पोज अत नन्या बिल्कुल सही, गवर्नमेंट ने अच्छा कदम उठाया है। मगर मसला अख चीज़, मे बासान गवर्नमेंटन मा तुल जल्दबाजी मज यह फैसला। गोनथ पजे गवर्नमेंटस अवेलेबल थाउन, तम पत पजे यह ऑर्डर कड़न। एजुकेशन रिफॉर्मेशन को लेकर जो आज हमने सारे स्टेक होल्डर से बात की, और स्टेक होल्डर्स का ये कहना है कि गवर्नमेंट ने ये जो डिसीजन लिया है तलबा के बहबूदी और बेहतरी को लेकर, ये खुशाइंद कदम है, इसमें हम गवर्नमेंट के साथ हैं। लेकिन कहीं न कहीं स्टेक होल्डर्स का ये भी कहना है कि ये फ़ैसला लिया गया जो है, ये बहुत जल्दबाजी में फ़ैसला लिया गया है, क्योंकि 1.5 महीना हो चुका है, ऐसा पेरेंट्स का भी कहना और बच्चों का भी कहना है कि 1.5 महीना गुजर चुका है। 1.5 महीने में किसी भी बुक शॉप पर कोई भी बुक्स अवेलेबल नहीं है, और हम बहुत ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं। अब गवर्नमेंट के लिए, अब इंतज़ामिया के लिए ये बहुत बड़ा सवाल है कि अगर बहुत जल्द अज जल्द ये बुक्स मार्केट में अवेलेबल ना करें, तो गवर्नमेंट के लिए एक सवालिया निशान खड़ा हो सकता है। कश्मीर पेट्रियट के लिए मैं काजी सईद शफीक, सोपोर।